बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम में फैसला आपका। आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं जिसमें हम आपसे बात करें। आज 5 जुलाई है और 5 जुलाई 1977 वो एक तारीख दिन पाकिस्तान की तारीख का जिसमें एक मुंतखब वज़ीर आज़म को बरतरफ किया गया, मार्शल लॉ इम्पोज किया गया। उस वक्त के जनरल ज़ियाउल हक ने 90 दिन के अंदर इंतखाब कराने का ऐलान किया, मगर वो 90 दिन 11 साल पर मुहीत हुए और पाकिस्तान की सियासी जो ताकतें थी, पाकिस्तान की सियासी जमातें, पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के मीडिया ने इन 11 सालों के अंदर उस वक्त के जो यानी कि हमारी इत्तलात से वाबस्ता लोग थे, एक तवील जद्दोजहद की, जिसके बाद पाकिस्तान को जमहूरियत नसीब हुई। आज जमहूरियत पाकिस्तान में है और शायद वही कुर्बानियाँ हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर आज पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत है। लेकिन क्या वाकई जमहूरियत पाकिस्तान के अंदर है? इस वक्त पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम है? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। हाल ही में पाकिस्तान के तमाम तकरीबन सरकर्दा रहनुमा, जो सियासी रहनुमा है सिवाय चंद के, उन्होंने इस बात के ऊपर अपना इजहार किया है कि पाकिस्तान के मीडिया को, पाकिस्तान के अखबारात को, पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को जिस तरह की सेंसरशिप से इस वक्त सामना है उसकी मिसाल नहीं मिलती। बहरहाल इस पर हम जरूर बात करेंगे। दूसरा अहम नुकता जो कि सबसे अहम है वो ये है कि कल फैसला सुनाया जाएगा नैब का मियां नवाज शरीफ के खिलाफ। ये फैसला क्या होगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या उनको फैसला सजा होगी या नहीं, या जो उनकी इस्तदा है जिसमें उन्होंने कहा है कि मियां नवाज शरीफ ने कि 7 दिन के अंदर के लिए इसको मुअख्खर कर दिया जाए फैसले को, ताकि वो बाहर से पाकिस्तान आ सके और वो और उनकी साहबजादी अदालत में खड़े होकर खुद फैसला सुन सकें। क्या ये होगा नहीं होगा इसका पता कल चलेगा, लेकिन मुमकिन तौर पर क्या हो सकता है, क्या सजा हो सकती है या नहीं, इस पर भी हम जरूर आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। और उसके साथ साथ अब से थोड़ी देर पहले सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज शहबाज, अब तो शहबाज ही हम कहेंगे, उन्होंने अपना एक मंशूर पेश किया है। उस मंशूर में बहुत से वादे किए गए हैं, बहुत प्रॉमिसिंग है। उन्होंने कुछ अपनी जो कामयाबियां हैं वो भी दोहराई हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि 18,000 मेगावाट बिजली, 11,000 मेगावाट बिजली जो है वो कौमी धारे में शामिल की गई है और नेशनल ग्रिड में लाई गई है, लोड शेडिंग का खात्मा किया गया है, वगैरह वगैरह बहुत सी बातें। लेकिन जो अहम पैगाम था इस मौके के ऊपर, चूंकि ये लिखा गया है अवाम की खिदमत, वोट की इज्जत और इस तरह का कोई नारा जो है वो बनाया गया है, लेकिन जो अहम पैगाम था इस मौके पे वो मियां नवाज शरीफ ने ही भेजा है। वो क्या है, मरियम औरंगजेब साहिबा ने वो पढ़ के सुनाया है, जरा सुनिएगा, उसके ऊपर फिर हम बात करते हैं। जरा सुनवाइएगा। वोट को इज्जत दो महज एक नारा ही नहीं बल्कि ये मेरे ईमान का हिस्सा है। हमें यह हरगिज नहीं भूलना चाहिए कि बानिया पाकिस्तान की बहन मादरे मिल्लत फातिमा जिन्नाह थी, जो सबसे पहले फौजी आमिर के खिलाफ अवाम की जानिब से उठ खड़ी हुई। और अगर 1965 के इंतखाबात में धांधली ना होती तो वो मुल्क की पहली मुंतखब सदर होती और पाकिस्तान कभी भी तस्लीम ना होता। मियां नवाज शरीफ ने वही बात दोहराई है जो कि वो यहाँ जाने से पहले दोहरा रहे थे, और वो बार बार कह रहे थे कि वोट की इज्जत जो है वो पाकिस्तान के इस्तेहकाम का बायस है। और ये कहा कि अगर उस वक्त वोट को इज्जत दी जाती तो मोहतरमा फातिमा जिन्नाह पाकिस्तान की सदर होती और पाकिस्तान तकसीम ना होता। मियां नवाज शरीफ का ये पैगाम, क्या हम ये समझ लें कि वो इस इंतखाब से पहले ये बात दोहरा रहे हैं ताकि पाकिस्तान के अंदर आज़ाद और शफाफ इलेक्शन हो, और अगर नहीं होता तो खुदा न खास्ता जो बात पहले वो कहते रहे हैं वही तो नहीं होगी, उसकी तरफ इशारा तो नहीं कर रहे? उनके इस इशारे के ऊपर हम जरूर बात करेंगे। एक और बहुत ही अहम मजीद खबर, फवाद हसन फवाद, उनके बहुत ही करीबी साथी जो कि मियां नवाज शरीफ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे, उनकी गिरफ्तारी, और साथ साथ इस्माइल डारी जो कि साबिक सदर जरदारी साहब के बहुत करीबी साथी हैं, उनकी गिरफ्तारी। ये दो अहम पैगामात, दो अहम शख्सियात के नाम है। और क्या PMLN और PPP इस मौके के ऊपर आगे बढ़ के एक साथ खड़े हो सकते हैं? ऑलरेडी बहुत सारे मैसेजेस नैब के हवाले से एक्सचेंज हो चुके हैं। इस पे हम जरूर बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में, और ये भी बात करेंगे कि शायद खाकान अब्बासी को क्या खतरा है और बिलावल भुट्टो जरदारी इदारों की मुदाखलत के बारे में दोनों रहनुमा क्या कहते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है राजा आमिर अब्बास साहब जो कि प्रोसिक्यूटर जनरल रहे हैं नैब के, सर बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ सिद्दीकुल फारूक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा, सीनियर रहनुमा और जाना माना नाम है, बहुत बहुत शुक्रिया।
वर्कर हैं, पॉलिटिकल वर्कर हैं। उनके साथ जी, उनके साथ है जनाब मौला बख्श चांडियो साहब, अगेन एक पॉलिटिकल वर्कर, सेनेटर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी इत्तलात और एक बहुत ही जाना हुआ नाम। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका। फैसल वावडा साहब हमें कराची से ज्वाइन कर रहे हैं, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट हैं इस वक्त, और शहबाज शरीफ साहब के मुकाबले पे इलेक्शन लड़ रहे हैं कराची से और रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किए। सबसे पहले तो मैं 5 जुलाई के हवाले से शुरू करूंगी। चांडियो साहब, गुफ्तगू आज 5 जुलाई है और आज भी जमहूरियत जो है वो ख़तरे में है। पिछले 70 साल, बल्कि उसके बाद 77 से लेकर अब तक शब खून कई दफ़ा मारा गया है, लेकिन इस 5 जुलाई की बड़ी सिग्निफिकेंस है। दुरुस्त कहती है, आज का बड़ा बदतरीन दिन है पाकिस्तान की सियासी तारीख का। पाकिस्तान के पहले मुंतखब वज़ीर आज़म को उतारा गया, फिर झूठे केस में अदलिया के नाम से उनको कत्ल किया गया। वो इंसाफ नहीं था, वो बेइंसाफ़ी थी। इसका एतराफ़ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब ने किया कि हम भुट्टो को इंसाफ नहीं दे सके। इंसाफ नहीं दे सके, ये एतराफ़ भी काफ़ी है। लेकिन मेरा तो दिल कहता है कि सुप्रीम कोर्ट में ऐसा कोई साहिब आए जो ये दाग बेइंसाफ़ी का धो डाले और कहे कि नहीं इंसाफ नहीं, वो बेगुनाह थे या जो भी उसको दौरा। दूसरी बात, ज़िया-उल हक सिर्फ आम हालात लेकर नहीं आया, वो पाकिस्तान की सियासत में बदतरीन जो बिद्दतें थी, वो जो दाखिल है वो जनरल ज़िया ने की। किलाशनकोफ इस मुल्क का अज़ाब बन गया, वो उसका था। ये दहशतगर्दी की जिस सियासत ये उसकी है, ये लिसानी सियासत ये उसकी है, ये फ़िरके वारियत ये उसकी है, ये सूबों के खिलाफ नफरतें ये उसकी है, ये जमहूरियत के खिलाफ एक दायमी खतरा ये उसका है। आज तक भुगत रहे हैं हम जो ज़िया-उल हक छोड़ गया है। और वो फसल तो मैं अभी अक्सर कहता हूँ, वो फसल अब जो उन्होंने लगाई थी वो जवान हो चुकी है, अब तो बीज दे रही है। और उसकी फसल जो गई वो तो गई जहन्नुम में, वो फसल अब दरख्त बन गए, फूल निकले, फ्रूट दे रहे हैं। और ये नफरतों के जितना भी बीज उन्होंने बोए अब सब तनावर दरख्त। लेकिन भुट्टो साहब को इंसाफ नहीं मिला और आज भी उनकी दी हुई जमहूरियत जो है उसके ऊपर, लेकिन ये सच्चाई ये है, ये मजलूम की दायमी फतेह है कि सदियों के बाद भी उनके कई वारिस खड़े हो जाते। ये हमारा है, ये हमारा है। मैं कई नाम ले सकता हूँ जिनके नस्ली वारिस मौजूद नहीं है, लेकिन जो जालिमों का एक भी नहीं, जो हकीकी वारिस है। ये मियाँ साहब ने थोड़े दिन कहा मैं वारिस हूँ, मंशन पूरी करूंगा, अब कह के दिखाएं। अब वो तो उनको जो कुछ कहते हैं वो दुनिया अब लेकिन उनका जो वारिस वो भी नहीं कहते कि वारिस है। सही बात है। तो भुट्टो साहब की ये इखलाकी जैसे सच्चाई की दायमी बिल्कुल बिल्कुल। और ये लेकिन ये 5 जुलाई को हम इसलिए याद करते हैं सिद्दीकुल फारूक साहब के 5 जुलाई जो है उसने वाकई पाकिस्तान की तारीख पे एक वो शबखून था और है और अभी तक है और हमेशा रहेगा। हमें इसको याद रखना पड़ेगा। क्या आपको लगता है आज जमहूरियत है? आपके कायद कहते हैं नहीं है जमहूरियत, तो आपका कॉन्ट्रीब्यूशन कितना है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अस्मा। मैं आपसे अर्ज़ करूँ, मैं उस वक्त गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज असगर मालकी स्टूडेंट्स यूनियन का प्रेसिडेंट था और इस हैसियत में एक तरफ भुट्टो साहब थे, एक तरफ PNA था। हम मूवमेंट चला रहे थे, ठीक है। और मेरे घर छापे पे छापे पड़ रहे थे। वो सारी सूरत हाल और जो कुछ हुआ उसमें हम बिलाशुबा PNA, मैं भी PNA के साथ था। लेकिन जब 90 दिन के इंतखाबात का नारा लगा के ज़िया-उल हक आए और PNA वालों ने समझा कि ये इलेक्शन कराएंगे, फिर इलेक्शन का ऐलान भी हुआ, फिर उन इलेक्शनों की बिसात लपेट दी गई। उस पे PNA वाले भी खासे नाराज थे। मैं अब इस पे आता हूँ। यानी मैं पहले तो ये कहूँ कि मैं PNA के साथ बतौर स्टूडेंट लीडर था। मैं उस वक्त सिर्फ उस एक गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज असगर मालकी स्टूडेंट्स यूनियन का इलेक्टेड प्रेसिडेंट नहीं था। पिंडी डिवीजन, पंजाब स्टूडेंट्स काउंसिल पिंडी डिवीजन का चेयरमैन था। साहब की मुखालिफ कुव्वतें तहरीक PNA की थी, उसका आप हिस्सा थे। ठीक है, बिल्कुल। लेकिन मैं अगर ये कहूँ, और वो आदमी जो गलती पर कायम रहे, उन्होंने भी कुछ मौका दिया, लेकिन ज़िया-उल हक ने जो वादे किए सबसे मुकर गए। और जितनी बातें यहाँ चांडियो साहब ने, मुझे अपना एक पॉलिटिकल वर्कर होने पे फख्र है, लीडर
جو لیڈر ایک ہی ہوتا ہے کسی وقت ایک وقت میں, ٹھیک ہے جی, میں پولیٹیکل ورکر ہوں. آپ کو احساس شرمندگی ہے کہ آپ پی این اے کے حصہ تھے اس وقت؟ نہیں, یا اچھا نہیں, کوئی شرمندگی نہیں. مجھے اس وقت کی جو جد و جہد تھی, صحیح, ہم جس چیز کے لیے کام کر رہے تھے وہ بھی جمہوریت تھی. ٹھیک, جو ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی اس کے لیے, یا 9 مارچ اور اپنا 7 مارچ اور 10 مارچ کو جو کچھ ہوا, ٹھیک, وہ بھی ایک حقیقت تھی. اچھا لیکن صدیق الفاضل میں واپس آتا ہوں. اب تو پانی پلوں پر سے گزر چکا ہے نا, اب تو بہت جملہ بڑا ضروری ہے. سر, کیونکہ کوئی جملہ مجھے کہنے دے اس پہ, جی, کہ اس کے بعد جس طرح سے انہوں نے تقسیم کیا, سیاسی پارٹیوں کو کمزور کر دیا, اور جس طرح لسانی پارٹیوں کو اور کھڑا سیاسی کیا, جماعتیں بشمول آپ کی جماعت اس کو مضبوط نہیں کر سکی. خرابی اب تک چل رہی ہے نا, یہ بات چانڈیو صاحب کی درست ہے. ٹھیک, اب اس وقت آپ نے بھی کہا کہ میڈیا کو اب بھی جس طرح سے سینسرشپ چل رہی ہے, جی ہاں, میں نے ایک ریفرنس فائل کیا. اس کا ویسے آغاز آپ کے پچھلے 5 سال کے دوران کمزوری زیادہ آپ کو پتا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے. ٹھیک, میں نے ریفرنس اس دن فائل کیا پچھلے جمعے کو. اس کا کیا حال ہوا, آپ کے ٹی وی نے چلایا, پھر پنڈی اسلام آباد میں آپ کے ٹی وی پر بھی 2 دن پابندی لگی رہی, اس کو بھی کسی نے دکھایا. یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں, یہ اس ملک کی جڑیں کھودنے کے مترادف ہیں. یہ ایک مارشل انڈائریکٹ مارشل ہے اور وہ زیادہ خطرناک ہے. اچھا لیکن راجہ صاحب, اب یہ کل 5 جولائی, شکر ہے کہ آج فیصلہ کوئی ایسا دیا ہے, ورنہ لوگوں نے ظاہر ہے کہ اس کو بڑا سگنیفیکنٹ کر دینا تھا ڈیٹ کو. کل اب جو فیصلہ آ رہا ہے, ایک مرتبہ پھر یہ جمہوریت کو کمزور کرے گا یا اس کو مضبوط کرے گا, اور فیصلہ ہو کیا سکتا ہے؟ دیکھیے, جمہوریت کو, یا جیسے آپ نے ملک کے استحکام کی بات کی, تو ملک کا استحکام اس زمانے میں ہم نے نہیں ٹریول بیک کرنا. آج کل کے جیو پولیٹیکل دور میں دیکھنا ہے کہ ایک ملک کا استحکام کس چیز سے ہوتا ہے. سب سے امپورٹنٹ فیکٹر جو اس میں ہوتا ہے وہ اس ملک کی اکانومی ہوتی ہے. اس ملک کے استحکام کو اب اگر کسی چیز سے خطرہ ہے, یا اس کو جو اس نہج تک پہنچایا گیا ہے وہ اس ملک میں کرپشن ہے, اس ملک میں جو یہ باہر سے 5th جنریشن وار آ رہی ہے, یہ جو فورن ایلیمنٹس ہیں جو اب ڈائریکٹلی آپ کے دشمن آپ سے لڑ نہیں رہے, بلکہ اس لڑائی کا طریقہ کار یہ ہو گیا ہے کہ اس ملک کے اندرونی چند لوگوں کے ساتھ مل کے اس ملک کی اکانومی کو شیٹر کیجئے, اس ملک میں بے روزگاری کیجئے, اس ملک میں آپ لاقانونیت کیجئے, فرقہ وارائیت کیجئے, اور اس کے بعد یہ جو آپ کے ملک میں اس کا بیچ تو ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں بول دیا گیا تھا, وہ چلتا رہا, اس کو کسی نے روکا بھی نہیں, رکا بھی نہیں. اب ایک وار بن گئی ہے, اب یہ ٹیکٹس بن گئے ہیں. تو اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ یہ جو آپ کے ملک میں انسرجنسیز ہوتی ہیں, انسرجنٹ گروپس آتے ہیں, یہ اسی کرپشن کی وجہ سے, اکانومی کی وجہ سے آتے ہیں کہ ان کو روزگار نہیں ہوتا. کل کیا ہوگا؟ اب کل کیا ہوگا؟ کیونکہ استدعا انہوں نے دی ہے کہ 7 دن کے لیے آپ ہمیں اگر چھوڑ دیں, فیصلہ مؤخر کر دیں, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس ملک میں, پوچھنا چاہتا ہوں, کیا ضیاء الحق کرپشن کی وجہ سے آیا تھا یا کوئی اور بہانہ تھا؟ کیا بہانہ تھا؟ صحیح بات ہے, کیا بہانہ تھا آپ بتا دیں. ہر وقت بتا لیں کرپشن کی بات, وہ تو ٹھیک ہے کرپشن نہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن کا آج جو آج کے دور کی بات کروں, بالکل اس وقت ضیاء الحق جس وجہ سے آئے تھے وہ آپ کے بھی علم میں ہے, ہمارے میں بھی ہے. کاش بھٹو صاحب وائٹ ایلیفنٹ نہ کہتے تو پھر یہ سب کچھ نہ ہوتا. اچھی بات آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے, انٹرنیشنل سازش ہو گئی نا. اچھا چلیں, سے شروع ہے. کل کا فیصلہ سر, یہاں ان کو ایجنٹ مل گئے وائٹ ایلیفنٹ کو. اب کل کا فیصلہ یہ ہوگا کہ سب سے پہلے تو دیکھنا ہے کہ یہ ہے کیا چیز. ہمارے ملک میں پہلی دفعہ ایسے ہو رہا ہے کہ رول آف لاء کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, رول آف لاء کیا ہے کہ جناب اگر آپ نے پٹواری کو سزا دینی ہے نیب میں, آپ نے سزا دینی ہے تحصیلدار کو, آپ نے ایس ایچ او کو دینی ہے, تو ہمارا ہمیشہ سے یہ رونا رہا ہے کہ امیر کے لیے قانون کچھ اور ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ کل آپ کو لگتا ہے کہ فیصلہ سنا دیا جا سکتا ہے, اور فیصلہ سنانے کی حد تک تو کوئی اس میں ایمبیگوٹی نہیں ہے. جو قانونی میں آپ کو سمجھا دوں کہ سیکشن 366 ہے کرمنل پروسیجر کوڈ کا, وہ کہتا ہے ایٹ دی کنکلوژن آف دا ٹرائل کنکلوڈ ہو گیا. نیب میں ایک پروویژن ہے کہ جو ٹرائل ان ایبسنشیا نہیں ہو سکتا, لیکن یہاں پہ ٹرائل کنکلوڈ کروا دیا میاں صاحب اور ان کی لیگل ٹیم نے, یہ سب چیزیں مکمل کروا دی. اس کے بعد قانون کہتا ہے کہ دیر شل بی اے ڈیٹ فکس, جس دن وہ پروناؤنس کر دیں گے فیصلے کی تاریخ بتائیں گے, اور وہ تاریخ بتانا انہوں نے کہا, ان کا پلیڈر بھی موجود تھا, ان کے علم میں بھی آ گیا, ایک درخواست بھی آ گیا. اب وہ کہتے ہیں کہ جی میری یہ خواہش ہے کہ میں کمرہ عدالت میں کھڑا ہوں اور جج صاحب کے منہ سے فیصلہ سنوں. اب یہ وہ جو خواہش ہے, یہ خواہش
قانون میں اس کی کوئی گنجائش حیثیت نہیں ہے، کوئی اور حیثیت کورٹ نہیں کے ہے۔ پاس بھی اور ایسی کوئی کورٹ- گنجائش جی، نہیں اور ہے۔ اسی میں 366 سب کلاس 3 میں لکھا ہے ان کیس آف ایبسنس آف ایکیوزڈ پرسنز، تو یہ اس ججمنٹ کو انویلیڈیٹ نہیں کرے گی ایبسنس وہ، ٹھیک۔ تو ججمنٹ اچھا پیورلی آ میں سکتی ہے۔ ایک بات جو راجہ صاحب نے کی، فیصل صاحب، یہ سوال اٹھایا جاتا ہے کہ یہ رول آف لا جو ہے یہ صرف سیاسی لوگوں کے لیے ہے، ایک یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے بار بار، تو یہ رول آف لا واقعی صرف سیاسی لوگوں کے لیے، یا مثلا اگر زرداری صاحب کہتے ہیں جی 30 سال جو ہے انہوں نے نیب کو بھگتا ہے، آج بھی ان کے اوپر مقدمات ویسے کے ویسے ہیں، نواز شریف صاحب بھی ویسے اسی سے گزر رہے ہیں، لیکن کسی اور کے لیے یہ قانون نہیں ہے، تو یہ کیا یہ پلی درست ہے ان کی؟ فیصل صاحب بہت شکریہ اسما صاحبہ۔ دیکھیے آپ کو میری آواز آ رہی ہے اسما جی صاحبہ؟ آ رہی اسما صاحبہ آپ کا بہت شکریہ۔ دیکھیں جی، قانون تو امیر کے لیے الگ ہے اور غریب کے لیے الگ ہے، اور 65 سال سے ہے۔ بیسک رائٹس سے آپ لوگوں نے محروم کیا ہوا ہے سیاستدانوں نے۔ ایجوکیشن اس لیے نہیں دی کہ وہ اچھے اور برے کی تمیز سیکھ لیں گے تو ووٹ نہیں دیں گے، تو انہوں نے اپنی جانبداری لگانے کے لیے سکولز نہیں دیے۔ میں جس حلقے میں بیٹھا ہوں یا سکول نہیں ہے، پانی نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، ہاسپٹل نہیں ہے، اور سکولوں کی تنخواہیں چل رہی ہیں 35 سال سے، سکول کی جگہ چائنا کٹنگ کی جگہ گھر بن گئے۔ پولیس کی جہاں تک آپ بات کرتے ہیں، عدل کے نظام کی بات کرتے ہیں، تو آپ نے خود دیکھا کہ نیب نے آج ایک سجیشن دیا ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں کنوکٹڈ یا انڈر ٹرائل، ان کو نیب نہیں پکڑے گی۔ تو اس کا مطلب یہ کہ فواد صاحب کل سیاست میں آ جائیں کہ انہوں نے جو چوری چکاری کی ہے ان کو الیکشنز میں نہیں پکڑا جائے گا۔ یہ کہاں کا قانون ہے؟ 65 سال آپ لوگ فواد کو تو انصاف گرفتار دینے میں کر لگا لیا رہے گیا ہیں۔ ہے، اگلی وہ ایک 3 نسلیں بھگت رہی ہے پہلے کے بعد، انڈائریکٹ تھوڑا بہت سیاسی جو میاں صاحب شخصیت کے ہے، کل مطلب 7 سال کی ڈائریکٹ جو نہیں ہے۔ سزا کی ایکسپیکٹیشن ہے، اس کے بعد بھی 2 سپیریئر کورٹس ہیں، اور اس میں بھی بڑا ہی سلیکٹیو ٹرائل اس لیے میں کہوں گا کہ پنجاب میں تو ہو رہا ہے، سندھ میں کچھ ہو نہیں رہا۔ میئر صاحب کی، وسیم اختر کی 17 ارب روپے کی کرپشن کے ڈاکیومنٹس A to Z وہ تھرڈ ڈے سے بول رہا ہے، اور نیب ویسے تو گوسپ کے اوپر، رومر کے اوپر ایکشن لے لیتی ہے۔ نیب نے اس پہ ثبوت جو وہ 20 سال میں بھی نیب نہیں کر سکتی۔ جتنے بھی نیب کے کاروبار جو اداروں کے اندر افسر ہیں، کل آپ ان کا احتساب دیکھ رہے ہوں گے کہ انہوں نے ان سے ساری زمینیں لے لی۔ شرجیل کو آپ نے پکڑا ہوا ہے، ابھی تک اس پہ کہیں ثابت نہیں ہوا۔ نہیں، پورے کل ہی تو پاکستان میں اسماعیل سندھ میں داری شرجیل صاحب آپ کو ملا ہے۔ گرفتار کیا گیا ہے۔ فیصل صاحب آپ کہہ رہے ہیں سندھ میں کچھ نہیں ہو رہا، سندھ میں تو کیا کچھ نہیں ہو رہا؟ چاٹیو صاحب سندھ میں تو رینجرز چھاپے مار رہی ہیں، نیب نہیں پکڑ رہا۔ جتنا نیب نے انہوں نے سندھ میں کیا ہے، ہاں۔ پاکستان کے کسی علاقے میں اتنا نہیں ہوا ہے۔ تو کرپشن زیادہ ہوگی سندھ میں پھر؟ ابھی جو مسلم لیگ کی کرپشن کھل رہی ہے، جو روز آپ ٹی وی پہ سنتے ہیں، کیس سنتے ہیں، فرشتے تو ظاہر ہو چکے ہیں۔ 1 پیسے کی کرپشن ظاہر ہو، 1 پیسے کی، وہ بھائی اربوں روپے کی ظاہر ہو گئی، ایک آدمی نے اربوں روپے ظاہر کیے۔ ایک وعدہ جھوٹا لکھو جی، سب لائٹ نہیں پہنچی مجھے مار دینا، یہ اب تو نیا وعدہ کیا ہے۔ اب اس ملک کو وہ یورپ بنائیں گے، اللہ ان پر رحم فرمائے۔ لاہور تو وینس بن گیا ہے۔ اچھا میں فیصل صاحب میں بریک کے بعد دوبارہ آپ کے پاس آتی ہوں، اور راجہ صاحب سے پوچھنا ہے کہ اگر کل جو اگر فیصلہ اگر ہوتا ہے، جی آپ کی باری بھی آئے گی، بالکل آئے گی، بریک لے لوں، ایک بریک کے بعد آ رہی ہوں، چھوٹی سی بریک، واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ راجہ صاحب کہہ رہے تھے صدیق الفاروق صاحب کہ کل فیصلہ ہو جائے گا، اور کیوں رعایت ملنی چاہیے میاں نواز شریف کو، جبکہ اتنے کرپشن کے چارجز بھی ان کے اوپر ہیں، اتنی بڑی رقم بھی ان کا الزام ہے، اپارٹمنٹس کی وہ منی ٹریل بھی نہیں دے سکے۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کا بذات خود اب جو کچھ ہو چکا ہے، میں اس پہ اب کیا بات کروں، بات کی بات ہے۔ ایک خواہش درخواست انہوں نے کی ہے، کورٹ مانتی ہے ٹھیک ہے، نہیں مانتی سنا دے فیصلہ۔ نواز شریف صاحب انشاءاللہ العزیز بہت جلد پاکستان آ جائیں گے، اگر ان کی خواہش الیکشن سے پہلے آئیں گے؟ جی الیکشن سے پہلے، اچھا، بالکل، یہ میں ضمانت دے رہا ہوں اس بات کی۔ اور اگر وہ نہ آئے تو نہیں پھر پھر آپ ٹھیک کو ہے، پھر گرفتار نقصان تو ہوگا۔ کیا جائے گا نا سر، وہ تو پھر بھی اللہ نہ کرے، وہ تو پھر بھی ان کو کرنا ہے نا۔ یہ ایک اخلاقی لحاظ سے، اور نواز شریف صاحب کو چونکہ میں جانتا ہوں، میں اس حوالے سے بات کر رہا ہوں جس طرح اپنے لیڈر کو جانتے ہوئے یہ بھی بات کہہ سکتے ہیں ایک ذمہ داری سے۔ وہ 3 ملزمان ہیں، تینوں آ جائیں گے۔ دیکھیں میں جو بات کہہ رہا ہوں، بڑی بات نواز شریف صاحب کی ہے جن کے ساتھ میں کمٹمنٹ ہے میری، ٹھیک ہے، میں نے ان کی بات کی ہے۔ اب سارے آتے ہیں، مجھے امید ہے سارے آ جائیں گے، مریم صاحبہ بھی ہیں اور صفدر صفدر صاحب بھی میں ہیں، نواز شریف صاحب کی بات کر رہا ہوں، سبھی آئیں گے کیپٹن صفدر تو یہیں پہ ہے شاید۔ ہاں وہ تو شاید سنا ہے میں نے۔ یہی جی وہ ادھر، وہ تو گئے نہیں۔ اچھا، اب بات ایک جو ہے وہ رول آف لا کی گئی ہے۔ رول آف لا کی بات راجہ صاحب نے بھی کی،
دیکھیں نا, رول آف لا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ٹو کیپ دی اسکیلز ایون, دونوں پلڑے آپ انصاف کے برابر رکھیں. عمران خان صاحب نے جب بنی گالا کا معاملہ وہاں آیا تو وہ یونین کے سیکرٹری نے بتایا کہ یہ جو کاغذ یہ پیش کر رہے ہیں یہ تو ہمارا اس دور میں نہ کمپیوٹر تھا نہ کچھ, یہ تو جعلی ہیں, ان کے خلاف کوئی مقدمہ نہیں ہوتا. سر وہ عوامی عہدہ انہوں نے بھی, وہ وزیر اعظم نہیں بنے نا. بھائی بات تو غلط ہے, عوامی وہ نمائندے ہیں بھائی, ایم این اے ہے, ہی از این ایم این اے. دوسری بات یہ ہے اپنا شیخ رشید کی, انہوں نے ایم این اے ہونے, پہلے ایم این اے بنتا ہے پھر وزیر اعظم بنتا ہے, پھر انہوں نے جناب علی اپنی 200 کتنے کنال زمین چھپائی, وہ بھول گئے. تو یہ جو انصاف ہے یہ انصاف ہے اسی عدالت میں نیب کورٹ اچھا میں. یہ اور جملہ ایک اور, اسی نیب کورٹ میں 2 اور وزیر اعظم ہیں, ان کا بھی مقدمہ 6 سال سے چل رہا ہے, وہ کوئی نہیں, ایڈجسٹمنٹس مل رہی ہیں. پھر یہی ملک کی عدالتیں ہیں. نہیں تو آپ کو یاد نہیں ہے ایک وزیر اعظم یوسف گیلانی بھی تھا جس کو 30 سیکنڈ کی سزا دی گئی تھی, تو وہ بھی تو تھے نا سر نیب میں, تو وہ بھی نواز شریف صاحب کو انہوں نے کر دیا. نہیں, گیلانی صاحب سپیکر تھے تو ان کے اوپر 6 سال وہ بھگتتے رہے, زرداری صاحب 11 سال کی جیل انہوں نے کاٹی. ایسی بات آپ نے کر دی ہے, میں کروں گا. انہوں نے 300+ ایڈجسٹمنٹس لیں, 6 سال تو ایڈجسٹمنٹس بن جاتی ہیں, تو جیل میں تو رہے نا سر 11 سال تو رہیں گے جب خود ایڈجسٹمنٹس لیں گے. میں کرنا ہی آخری ایک اور اس حوالے سے پرویز مشرف ہیں, ان کو کوئی سزا نہیں ملتی. ہاں وہ ایک الگ بات ہے, وہ شاید لاگو ہو سکتے ہیں. جنرل کیانی کے بھائی ہیں, نہیں جنرل کیانی کے بھائی ہیں جنہوں نے اویکو ٹرسٹ کے ساتھ فراڈ کیا کہا ہے کہ ان کو آئے, وہ ان کو لایا جائے. ان کو بھی جنرل کیانی کے بھائیوں کو بھی ابھی تک سزا نہیں ملی, انہوں نے بھی اویکو ٹرسٹ کے ساتھ بہت کچھ کیا ہے. تو پھر تو اس کا مطلب ہے کہ سلیکٹیو جسٹس کی بات ہے وہ آپ بھی کرتے ہیں, یہ بات کرتے ہیں. میں بات یہ کہتا ہوں کہ ابھی کیونکہ بہت کچھ گزر گیا ہے, جیسے ابھی انہوں نے کہا بھی, ان کی باتوں کو نہ کرے تو اچھا ہے, اور یہ مثال نہ دیں زرداری صاحب کے ساتھ, پیپلز پارٹی کے ساتھ, ان کا آپ مقابلہ نہیں کر سکتے. اتنا عرصہ لیکن کچھ بھی نہیں. آپ نے ابھی کہا ان کی بات کے جواب میں کہ اگر میں کہوں کچھ بھی نہیں, جتنا عرصہ وہ جیل میں رہے ایسا کوئی نہیں ہے. اور پھر ان کو درخواست نہیں لکھی ہوئی, لیکن بعد میں بری ہو گئے نا, کون نے بری, اس پہ بھی بہت سے لوگ سوالیہ نشان اٹھا رہے ہیں. سوال یہ حکومت نواز شریف کی تھی, میاں صاحب وزیر اعظم تھے, پھر کیسے بری ہوئے؟ ہم نے درخواست تو دی نہیں کہ جناب جانے دو مکے مدینے, یہ تو نہیں جانے دی ہم نے تو کہا سزا ہی دو. لیکن نیب کے اوپر تو پیپلز پارٹی بھی خوش نہیں ہے. اس کی وجہ تھی کہ نیب نے عام کارروائیاں سندھ میں نہیں کی. وزارت میں گھس جاتے تھے آفیسوں میں, سیکریٹ میں, پورے جتنی سمریاں فائل اٹھائے اب تک واپس نہیں ہوئی ہیں. سندھ کی حکومت چلا رہی تھی. اور یہ جو ڈاری صاحب کی گرفتاری ہے یہ کیا ہے؟ یہ بھی ابھی یہ تو رینجرز نے کیا ہے نا. وہ تو میرے لیڈر نے جواب دے دیا ہے آپ کے یا کسی کے انٹرویو میں کہ وہ مجھے پیار بھرا پیغام ہے. اس میں کیا پیغام ہو سکتا ہے ویسے؟ مجھے سمجھ میں نہیں آتا. اتنی راجہ صاحب سے پوچھ لوں. راجہ صاحب اچھا آپ بتا دیں. سر پیغام آج فواد حسن فواد کو گرفتار سیاسی بھی کہا جا رہا ہے کہ پیغام, آپ نے کہا کہ دونوں کے درمیان انڈرسٹینڈنگ کی بات, میں صرف آپ سے عرض کروں گا کہ جب یہ جو آپ نے بھی کہا جو کچھ میڈیا پہ سینسرشپ وغیرہ سب دیکھ رہے ہیں, جب یہ کہا گیا کہ ہمیں یہ جمہوریت جو آپ چاہ رہے ہیں اور جس طرح کا انصاف یہ ہمیں منظور نہیں ہے, یہ مینیفیسٹو کی تقریر میں جب اپنا ٹھیک کہا بلاول بھٹو زرداری سے بھی پہلے, تو انہوں نے اس سے پہلے بھی کہا بھائی انہیں یہ نہیں منظور. وہ کہتے ہیں ہم جو ڈکٹیشن دیں وہ مانو. اگر کل ایک منٹ اگر کل عمران خان نے بھی یہ بات کر دی, ساتھ ہی عمران خان کا بھی وہی کر دیں گے, بولو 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 رام ہو جائے گا. عمران خان صاحب تو فیصل صاحب سے پوچھیں گے کریں گے کہ نہیں, لیکن راجہ صاحب یہ سلیکٹیو جسٹس نہیں ہو رہا. کہا جا رہا ہے جنرل پرویز مشرف کو صرف کہا جاتا ہے, ان کو لایا نہیں جاتا, انٹرپول کے آرڈرز نہیں آتے وغیرہ وغیرہ. انٹرپول کو لکھنا کس نے تھا؟ جنرل پرویز مشرف گیا کب تھا ذرا نوٹ کیجئے گا. سپریم کورٹ کی وہ ججمنٹ مجھے 100% پتا ہے کہ اس میں لکھا تھا کہ یہ گورنمنٹ کی ڈسکریشن ہے کہ وہ انہیں جانے دیتی ہے, روکتی ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے اسے جانے دیا, چلے گئے. یہ بھی کہا کہ ہماری کاندھے پہ بندوق رکھ کے نہ چلا, اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی اب
अदालतों ने कहा कि इसे वापस लाइए। वापस किसने लाना था? इंटीरियर मिनिस्ट्री ने। इंटीरियर मिनिस्ट्री वो फाइल दबा के बैठी रही, कोई उस पर एक्शन नहीं लिया। अभी ये कह रहे हैं कि जी वो भाग गए, वो तो आपने उसको जाने दिया। अब जैसे आपने कहा कि जी जनरल्स की बात है, तो अभी भी 3 या 4 जनरल्स को ECL पे डाल दिया गया है इसी नैब, मौजूदा नैब में। और वो जो सिंध में नैब ने काम किया था, कमाल किया था, और पूरे पाकिस्तान में नहीं कर रही थी उस वक्त, उसकी वजह ये थी कि वो जो उस वक्त का चेयरमैन था चौधरी कमर जमान, वो नैब की तबाही का सबब बन रहा था। वो पॉलिटिकली अपॉइंटेड था और वो खुद केसेस में इन्वॉल्व था, उसके ऊपर अपना एक नैब का केस था। तो वो उनका फोकस सारा सिंध में रहा जनाब। वो लेता था डायरेक्शंस कि जी हमें डायरेक्शंस मिली हैं, वो उन डायरेक्शंस पे काम करता था। अभी ये जो मौजूदा है, जो इनको मौजूदा है, आप देखेंगे कि सिंध में भी कार्रवाइयां हो रही हैं। आपने खुद ही अभी नाम लिया है। आप देखिए बलूचिस्तान में वजीर आला जो पीपल्स पार्टी के थे असलम रेसानी, उसके खिलाफ काफी केसेस हो रहे हैं। इसी तरीके से पंजाब में हो रहे हैं। और बात वही है कि जैसे कह रहे हैं ना कि मदर ऑफ ऑल क्राइम वो था। अब ये जो आज इन्होंने इतना बड़ा वो सुपर डुपर ब्यूरोक्रेट पकड़ा है, ये कोई मामूली बात, ये मामूली बात क्यों नहीं है, इसके ऊपर हम जरूर बात करेंगे। फैसल साहब, मैं एक ब्रेक ले लूं आपकी इजाजत से। ब्रेक के बाद मैं फौरन आपके पास आती हूं कि ये फवाद हसन फवाद की गिरफ्तारी कितना बड़ा मामला हो सकता है, और क्या आने वाले दिनों में, जिस तरह से मियां साहब ने अपने पैगाम में आज कहा है, जो मरियम औरंगजेब साहिबा ने पढ़ा, खतरनाक हालात हो सकते हैं और इलेक्शन मुतनाज़ा हो सकता है। ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन, एक दो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। फैसल साहब, आप इलेक्शन भी लड़ रहे हैं, अवाम के मसाइल की भी आपने बात की, बहुत अच्छी बात है। लेकिन देखिए, जब जमहूरियत का तसलसल ही नहीं होगा तो फिर कैसे डिलीवर करेंगे लोग, और कैसे मतलब लोगों तक इंसाफ पहुंचेगा और बाकी चीज़ें। और क्या पाकिस्तान के अवाम का मसला इंसाफ नहीं है इस वक्त? असमा साहब, आपने बहुत अच्छी बात की, लेकिन अगर इंसाफ मिल रहा होता पाकिस्तानी कौम को, तो इस डर की वजह से लोग ये जुर्म नहीं करते। एक्चुअली हमें प्रॉब्लम ये हो गई है कि हम लसानी नाम के ऊपर, अपनी निशान के ऊपर कि जी ये महाजर है, पठान है, सिंधी है, बलोच है, इस पे झगड़ा करके पॉलिटिशियंस को पता चल गया है कि अदल तो है नहीं यहाँ, कोई इंसाफ तो होना नहीं। इंसाफ तो ठेले वाले के साथ होना है और सिर्फ गधा गाड़ी वाले के साथ होना है। तो उनको पता है वोट लेके यहाँ से चला जाएगा, ये अपने ही घर की गाड़ियाँ जला देंगे, अपने कारोबार जला देंगे, मीडिया की गाड़ियाँ जला देंगे। ये एक सियासतदान एक प्लान के तहत चल रहा था, वो 35-40 साल प्लान चलता रहा। अब हम उनको समझा रहे हैं कि भाई अगर आप हमारे पास पतंग का महाजिर भी आएगा, हम उसका भी काम करेंगे, ANP का भी काम करेंगे, पीपल्स पार्टी का भी काम करेंगे, नून लीग का भी काम करेंगे, हम काफिर का भी काम करेंगे। हम एजुकेशन दें ताकि आप अच्छे और बुरे की तमीज आपकी औलाद सीख सके, ताकि उसकी आगे नस्ल चल सके। आपने स्कूल दिए, तनख्वाहें चल रही है, बेच दिए, घर बन गए। आपने अस्पताल नहीं दिए। आप कचरे की बात करी थी इस्लामाबाद की, आसमा साहिबा, अगर आप इधर आ जाए तो यहाँ रोड है, पूरा इलाका बल्दिया का 4 लाख आदमी गटर है, कचरे के इतने 40-40 फुट की लाइनें। मैंने अभी यहाँ पे एक मैदान 35 साल से मैदान था, उसमें कब्जा था, वो छुड़ा लिया, उसको साफ करा लिया। ये 3 रोडें थी, 1.5 दिन के अंदर वो बना दी, जिसमें 2 बच्चे इंतकाल कर चुके हैं। आज हम एक नाले के अंदर गए, 900 घर उस नाले की वजह से, क्योंकि नाला नीचे की तरफ है तो घर के अंदर शहबाज शरीफ साहब ने तो आज भी वादा किया है, और वो कहते हैं जो पंजाब में हमने काम किया है वो हम कराची में करेंगे। आपके तो मतलब खिलाफ वही इलेक्शन लड़ रहे हैं इसी हल्के से शहबाज साहब, तो कारकर्दगी, वो लोगों को कारकर्दगी बता रहे हैं कि हमने ये डिलीवर किया है। तो बताया, वो तो नजर आ गया। पेरिस जो बनाया था, पेरिस धुल गया और लाहौर पुराना वाला निकल आया। और यहाँ शहबाज शरीफ साहब मेरा इलेक्शन मेरे साथ नहीं लड़ रहे। शहबाज शरीफ ने, मैं तो खैर इतनी बड़ी कोई चीज नहीं हूँ, लेकिन मुझे हराने के लिए शहबाज शरीफ साहब ने अलायंस कर लिया MQM से, अलायंस कर लिया ANP से, निगोशिएट करे MMA से। तो मुझे 5 पार्टियां रोक रही है। क्यों? इसलिए नहीं कि मैं कोई बहुत बड़ा तूफान हूँ या मैं कोई बहुत बड़ा पॉलिटिशियन हूँ, क्योंकि मैं आपके तवज्जुह से वो सारे इश्यूज दिखाना शुरू हो गया हूँ, जिसकी वजह से बल्दिया हाईलाइट हो गया है। और आवाम को मैं एजुकेट कर रहा हूँ, भाई मुझे वोट देना दो, मैं वोट की भीख मांगने नहीं आया। ठीक है, नहीं आप काफी दिनों से कचरे पे बैठे हैं, लेकिन ये कचरा तो पेशावर के अंदर भी है सर, ये कचरा पेशावर के अंदर भी है, ये कचरा पूरे पाकिस्तान के अंदर है। मैं कल पेशावर से 6 बजे यहाँ पहुंचा। आसमा साहिबा, अगर तहरीक इंसाफ भी ये काम करती है तो उसको भी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, उसको भी पकड़ना चाहिए। ये क्यों कचरा सर, ये कचरा क्यों नहीं आप साफ कर सके पूरे सिंध का, पूरे कराची का? भेजा था रेड वारंट देके मुशर्रफ को बुलाना चाहिए। सही बात है, बिल्कुल सही बात है, ये दुरुस्त बात की है।
बिजनेस का बिजनेसमैन, या 46 ठीक। फैक्ट्री है बल्दिया के अंदर, हाँ। जिनके अंदर मैं जा रहा हूँ डीसी को लेकर, उन्होंने सब गरीबों का पानी खींचा हुआ है। सही मैं बात है। फैक्ट्रियां बंद करा ये दूंगा। तो है ना, ये मुझे तो कोई है। प्रॉब्लम नहीं पहली है, बात- मैं कोई किसी ठेके नहीं कर रहा। ठीक ठीक, फैजल साहब जरा सुन ले। हाँ ये बात ठीक कर रहे हैं, तो मैं क्योंकि इनके बड़े पुरजोश हैं, काम बहुत कर रहे हैं, मैं कह रहा हूँ 2-3 साल पहले से शुरू कर देते ना। अब इंतखाब में कचरे पे बैठना या इलेक्शन रहना? कचरा हटवाना है, ये जो जैसा भी स्टैंड लिया है इन्होंने, और जब खुद मैदान में आ गए तो कौन इनको रोक सकता है। शुरुआत करते 2-3 महीने ही पहले शुरू कर देते तो भी आज काफी फर्क पड़ जाता। अब महज इलेक्शन के वक्त में आ गए तो इतना असर नहीं आपका होगा। ये ख्याल है 2-3 महीने पहले कचरा कुंडी में बैठ जाते वो नहीं, जाके? मैं ये नहीं- सर ये तो इलेक्शन हो रहा है। आसमान मैं बड़े खुलूस से प्यार। दूसरी बात, जी। ये बड़ी ज्यादती है हमारा। मुखलिसाना और मासूमाना मशवरा ये है। बड़ी दूसरी बात ये, हमें कहते भाई आपने उठाया, अल्लाह गजब खुदा का, चीफ मिनिस्टर कचरा उठाता है, गवर्नर कचरा नहीं, उठाएगा। लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन तो होती तो वो है। तो एमक्यूएम की थी, कोई 20-40 साल से एमक्यूएम बैठी है। मुशर्रफ का पूरा दौर एमक्यूएम, जियाउल हक का पूरा दौर और MQM, कचरे से ज्यादा अरबाब का इम्पोर्टेंट पूरा मेरा दौर। ख्याल है अब क्या पाकिस्तान करते के हैं? अवाम के साथ जो करप्शन और बाकी चीजें हुई हैं वो ये तो ज्यादा इम्पोर्टेंट है। वज़ीर आज़म ये भी से- इम्पोर्टेंट है, साफ पानी इम्पोर्टेंट है, नाली इम्पोर्टेंट है। उसका वाहिद हल ये है कि ये जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, इन्होंने लोकल बॉडीज को मजबूत ही नहीं किया पिछले 5 ठीक साल है, 10 आप साल। अच्छा, अब और ये ये अब काम राजा साहब, local अब मैं bodies- चूंकि राजा टाइम आमिर साहब खत्म ने हो बहुत जाएगा, एक बातें सवाल की हैं, रह गया है। मुझे थोड़ी सी अगर बात मैं सर करनी आप ही के पास आप आ क्या जाऊं, बात कर रहे हैं? अगर मियां साहब को कल वो नहीं आते, आप कह रहे हैं सजा उनके पास अपील का हक नहीं रहेगा, हाँ। सजा उनको हो सकती है तो कितनी हो सकती है? सुनिए, क्योंकि अब अगर- ये कहा जा रहा है कि ये सजा बात- होगी। ये बात अब अगर सुनिए, वो कल हमने- नहीं आते, सबसे पहली बात है इसमें जो सजा है मैक्सिमम है वो 14 साल तक की, 14 साल तक है। अब जज ने देनी है जितनी उसकी डिस्क्रिप्शन है, 2 देता है, 7 देता है, 10 देता या 14 है इन देता है। केस, या 14 पूरी भी दे सकता है फुल डोज। उसके साथ साथ मैंडेटरी है Full कि जब dose, full आप dose। उसके साथ मैंडेटरी है कि जब आप सजा देते हैं तो आपने वो तमाम प्रॉपर्टीज जिसको वो एक्सप्लेन नहीं कर वो जब्त हो सके सकती वो है। होंगी होंगी। कन्फिस्केशन अच्छा। के ऑर्डर करने मैंडेटरी है, और फाइन भी मैंडेटरी है। ये 3 सजाएं हैं। चौथी सजा है 10 साल के लिए नाअहली। आप 10 साल के मरियम लिए साहब भी नाअहल हो जाएंगी जिसको सजा होती है, चाहे कल, एक- अगर उनको भी सजा होती है जी। तो नाअहल हो जाएंगी। हाँ, वो तो बिल्कुल। इलेक्शन लड़ रही है तो वो तो वो नहीं पार्लियामेंट, लड़ सकेंगे। और उसके यानी बाद कल ही अगर उनके खिलाफ फैसला होता है तो वो Exactly, इलेक्शन नहीं लड़ सकते। सकते। नहीं, अब मैं क्योंकि टाइम कम है, इल्ला उसके बाद ये कि वो कोर्ट के सामने अपने आप को सरेंडर कर दें और ऊपर की अदालत जो है उससे उनकी बेल हो जाए और वो फैसला सस्पेंड। ये उनके पास एक choice है। सेकंड नहीं, अच्छा। ये भी चॉइस नहीं है। लेट मी क्लेरिफाई, अगर वो पेश हो जाते हैं, ऊपर जाते हैं, तो जब अपील होती है उसमें सिर्फ जो सस्पेंड होती है वो सेंटेंस होती है, कन्विक्शन कभी सेंटेंस सस्पेंड नहीं होती। वो तब भी कन्विक्टेड रहेंगे, सिर्फ जेल जाके उनकी बेल हो सकती है। इन केस अगर कल वो नहीं आते हाँ, तो हाँ। 10 दिन का टाइम है, 10 दिन के अंदर अपील करनी है, उनको आना पड़ेगा। इन केस वो नहीं आते, दे वुड लूज देयर राइट टू अपील। अपील नहीं कर सकते। सिद्दीकुल फारूक सर, लास्ट कमेंट सर। ये जो बात इन्होंने कर दी, मियां साहब के कानूनी पैगाम पे पोजीशन, कमेंट दे मैं दें कि सिर्फ ये उनका क्या कहूंगा, पैगाम है असल में वोट को 2-3 इज्जत बात दो पे। मैं आपसे अर्ज करूं। पहली बात तो ये है कि राजा साहब ने कहा जी कि इंटीरियर मिनिस्ट्री भी यही थी, और परवेज मुशर्रफ को अदालत में लाने की तो रास्ते में मिसाइल निकल आते थे, बम निकल आते थे। एक सेकंड, हाँ जी, जरा वो हुकूमत वज़ीर वाली आज़म थी ना तो सर। ले वज़ीर दाखिला ने उस वक्त का बयान तो सामने आपकी है। सपोर्ट करूं ना। हाँ। उन्होंने कहा हमारे को जमानत दे गए, अगली पेशी पर आएंगे, सेहत ठीक होने के बाद वो आ जाएंगे। मैं बात और जो कर रहा हूँ वो ये है कि कितनी पेशियों पे वो आ नहीं सके, उसके बाद वो अस्पताल मुंतकिल हो आपने गए। छोड़ा उनको। दूसरी उनका बात मैं- काफिले का रुख ही सुने, मुड़ गया था ना। दूसरी बात मैं ये अर्ज करूंगा, जो रूट इन्होंने- लगा हुआ था सर उस जी, मैं काफिले एक के। बार- हाँ। पेरिस धुल गया की बात इन्होंने की। हाँ, ये बात मैंने ये जो करी। पेरिस धुल गया की बात की है, ये चीन में इन्हीं बारिशों में, ये 3 दिन पहले जो तूफानी बारिश, तो उनमें फिर जब वो रांची में होता था तो मैं आप लोग क्या सुन तो लेना जी। एक बात, पुल बह गया, पेरिस डूब गया, अमेरिका में इन बारिशों में ये तूफानी बारिशें हो रही हैं, लेकिन और फिर ये जो इंतजामात इन तारीखी बारिशों विरसे से को जो पहले- नुकसान हो रहा है सर। इन बारिशों से पहले होना चाहिए, वो इंतजामात जो एक बात हुकूमत अच्छी होती है है। करनी जी, चाहिए। हाँ। एक बात अच्छी है हमारे हर जाएगी। जी मियाँ साहब छोटे हो, मियाँ साहब बड़े हो, हाँ। सिद्दीकुल फारूक साहब जो भी लीडर हो, इनको बोले भाई जो आपने चोरी किया, भाई वो ले लो जो चोरी की है,